वक्त कभी रुकता नहीं, तो चले वक्त के साथ, देखते रहे हर वक्त द टाइम्स नेशन 14। आदाब, नमस्कार। मैं हूं अतर काज़मी और आप देख रहे हैं द टाइम्स नेशन। पूरी दुनिया की निगाहें इस वक्त मशरिक़ वस्ता यानी अरब ममालिक के उस रजीम पर हैं जो सीरिया में देखा जा रहा है। सीरिया में खून खराबा भी हो रहा है और हालात बेहद कशीदा हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद बाबर अशरफ साहब, और उनसे हम तफसीली बात करेंगे कि सीरिया में किस तरह की रजीम चेंज हुई है और आने वाले वक्त में इस पूरे खित्ते के हालात कैसे होंगे। क्या ये बद से बदतर होंगे या उनके अंदर कुछ रवक बाकी है कि वे उसको सही और अच्छे नज़रिए से भी देखते हैं। आइए उनका इस्तकबाल करते हैं और इस गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शाम के ताज़ा हालात के मुताबिक इसराइल के शाम पर हवाई हमले लगातार जारी हैं और पिछले चंद दिनों के दौरान इसराइल के जंगी तैयारों ने 500 से ज़्यादा हमले किए हैं। एक तरफ तो दुनिया शाम में नई हुकूमत के आने पर चर्चा कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ इसराइल मुसलसल शाम पर हवाई हमले जारी रखे हुए है, जिसका मकसद शाम के कुछ अहम इलाकों को पूरी तरह से तबाह कर देना और फिर उसके बाद उस इलाके को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना है। वहीं फ़िलिस्तीन में भी इसराइल के हवाई हमले जारी हैं और ताज़ा हमलों में 38 से ज़्यादा लोगों के मारे जाने की इत्तला है। वहीं ईरान ने शाम में हुकूमत की तब्दीली और फ़िलिस्तीन में इसराइली हमलों पर दुनिया के दूसरे मुल्कों की मुजरिमाना खामोशी पर सवाल करते हुए कहा है कि आखिर दूसरे मुल्क इसराइल और उसके साथी मुल्कों की करतूतों पर खामोशी क्यों इख्तियार किए हुए हैं। इन्हीं सारे मसाइल पर हमने मौलाना सैयद बाबर अशरफ से बात की। आइए जानते हैं कि इस पर उन्होंने क्या कहा। वो जो डिवाइड एंड रूल और जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर वेस्ट ताकतवर बन के अपने आप को पेश कर रहा है और पूरी दुनिया के रिसोर्सेज पे कब्जा करने का काम कर रहा है, तो शायद उस पे जो सबसे बड़ा बैरियर है उनके पास तो वो दमिश्क है। और उस बैरियर को जो है वो जितने भी यानी कि ये कह लीजिए कि फितना बर्पा करने वाली ताकतें हैं शर व फसाद को के ज़रिए, और यानी कि दूसरे की ताकतों को और दूसरे की हुकूमतों को कब्ज़ा करके और अपने मुसल्लत होने का जो काम करने वाली ताकतें, उसमें इजराइल भी है, उसमें यूएस भी है, उसमें फ्रांस भी है, उसमें जर्मन भी है, उसमें इंग्लैंड भी है, और उसमें दिगर मुस्लिम ममालिक भी, सऊदी और कतर, और अब जो है वो टर्की का नाम भी जो है वो सामने आया। तो ये सारे लोग जो हैं वो अपने वेस्टेड इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए जो है वो इस हद तक की, यानी कि उन्होंने अभी सीरिया के अंदर वो ऐसी ताकतों को, जिसे कहा जाए कि वो जिसको अब तक वेस्ट का सिविलाइज्ड और मीडिया और सिविलाइज्ड सोसाइटी और वहाँ का पॉलिटिकल सर्किल पूरी दुनिया में प्रोपेगेट कर रहा था कि अल-कायदा और ISIS और ये अल-नुसरा, ये सारी लोग जो है वो ऐसी तंजीमें हैं जो इंसानियत के लिए, पूरी दुनिया इंसानियत के लिए जो है वो नुकसानदेह हैं। पहले दिन से इस शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट को जो बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर फ़रोग़ किया गया, इसको शिया और सुन्नी के बीच में नहीं देखता मैं। तो इसको अगर ये कहा जाए तो ज़ायनिस्ट की एक सियासत का हिस्सा देखता हूँ, जो चाहते हैं कि आइडियोलॉजी की बुनियाद के ऊपर समाज को, मुसलमानों को डिवाइड किया जा सके, जिससे उनको अपनी सत्ता को बनाए रखने और इस कुदरती अशिया पे कब्ज़े करने में आसानी हो। ये अल-कायदा, तालिबान, ISIS के ज़रिए सिर्फ इस्लाम का नुकसान या मुसलमानों का नुकसान नहीं किया गया, इसके ज़रिए उन्हीं ने पूरी दुनिया के, वो चाहे क्रिश्चियनिटी हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो बौद्धिस्ट हो, उनके बीच में एक इस्लामोफोबिया भी क्रिएट करने का काम किया, जिससे वो ये महसूस कर सके कि अगर ये सत्ता में आएंगे तो देखो दमिश्क में इन्हीं ने क्या किया, अगर ये सत्ता में आएंगे कि देखो बांग्लादेश में जमात इस्लामी ने क्या किया, देखो ये सत्ता में आएंगे तो अफगानिस्तान में तालिबान ने क्या किया। जबकि दुनिया दूसरी तस्वीर नहीं देख रही है कि तालिबान, अल-कायदा, ISIS ये सब का सब वेस्ट ने क्रिएट किया, उसको पैसा दिया और ये इंश्योर किया कि उसी की आइडियोलॉजी को ये फ़रोग़ कर सके और इसके ज़रिए सत्ता को हासिल भी किया जा सके और इस्लाम को मेलाइन भी किया जा सके। तो ये दोनों काम जो है वो एक तीर से, जिसे कि ये दो निशाने का काम जो है वेस्ट कर रहा है।
ویسٹ چاہتا ہے کہ اگر اس کی سوسائٹی کمفرٹ زون میں رہے تو اس کا طاقت میں بنے رہنا ضروری ہے، اور طاقت میں بنے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ عرب میں اپنا تسلط کو برقرار رکھے، اور عرب میں تسلط کو برقرار رکھنے کے لیے اسے یہاں پہ عرب کے اندر، وہ چاہے آئیڈیالوجی کی بنیاد کے اوپر وہ ہو، اور چاہے وہ ان میں تھریٹ کریٹ کر کے، فیئر ڈیولپ کر کے، شیعہ و سنی کی بنیاد کے اوپر ہو، وہ جو ہیں وہ ان میں ڈویژن برقرار رکھنا چاہتے ہیں جس سے انہیں رول کرنے میں آسانی ہو۔ اور آپ دیکھ لیں کہ یمن میں یو ایس نے تقریباً ایک 15 سال سے زائد سے جو ہے وہ قطر اور سعودی کے ذریعے پراکسی وار کو اپنے کنٹینیو رکھا، اور وہی کام جو ہے انہوں نے دمشق کے اندر، آج یہ نہیں ہوا ہے، دمشق کے اندر جس وقت پہلا یعنی کہ اٹیک ہوا تو اس وقت بھی قطر اور سعودی عربیہ کو ٹول کی طریقے سے یوز کیا گیا، جنہوں نے آئی ایس کو اور القاعدہ کو اس وقت داخل کیا، اور جب چاہتے تھے کہ تسلط ہو جائے تو رشیا نے اور ایران نے اور دیگر دوسری تنظیموں نے وہاں کے اوپر جو ہے وہ مداخلت کر کے اس آئی ایس کو عراق سے اور دمشق سے کھدیڑ دیا۔ تو پوری دنیا خوش تھی اس وقت کہ جو ہے وہ القاعدہ کا خاتمہ کیا گیا، اور ایک زبردست کام کیا گیا جس کو پوری دنیا میں انسانیت کے لیے خطرہ بتایا جا رہا تھا۔ اس انسانیت کے خطرے کو جو ہے وہ ایران نے اور رشیا نے مل کے ختم کرنے کا کام کیا۔ لیکن آج افسوس ہو رہا ہے کہ ویسٹ اسی کا سہارا لے کے طاقت میں آنے کی کوشش کر رہا ہے۔ مسلمان کیوں خوش ہو رہا ہے؟ افسوس یہ ہے کہ جن لوگوں کے پاس معیشت ہے، میجورٹی سنی نیشنز میں، اس میں خاص کر کے اگر رول کہا جائے سعودی اور قطر کا، تو وہ بھی ٹول کی حیثیت سے جو ہے وہ یوز کیے جا رہے ہیں ویسٹ کے ذریعے، اور وہ ان کی فکر کو، ان کے ایجنڈے کو پوری دنیا میں نافذ کرنے کے لیے شانہ بشانہ ہے۔ یہ نہ صرف عرب کے لیے بلکہ مجھے لگتا یہ ہے کہ پوری دنیا انسانیت کے لیے مستقبل میں ایک بڑا خطرے کی نشانی ہے۔ ایک سوال یہاں پر یہ ہے کہ ان شام میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں ترکیہ کا کیا رول ہے، اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، میں تو جو ترکی کو ایک طویل عرصے سے پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور جاننے کی کوشش کر رہا ہوں، تو مجھے لگتا ہے ٹرکی ایک اپارچونسٹ کنٹری ہے جس نے مواقع کی بنیاد کے اوپر اپنے فیصلے کیے، اور اس میں افسوس کی بات یہ ہے کہ جس کے لیے سلطنت عثمانیہ جانی جاتی تھی، یعنی کہ جس میں محبت رسول، عشق اہل بیت کے اوپر مر مٹنے کا جذبہ ہوا کرتا تھا، انسانیت کی بقا، جہاں کہیں پہ بدامنی ہو، انسان کے اوپر ظلم و زیادتی ہو تو سلطنت عثمانیہ جو ہے وہ کھڑی ہوتی تھی، تو وہ تصویر اب کہیں اوجھل ہو گئی اور وہ ویسٹ کے کلچ میں آ گئی اور اس کے کنٹرول میں آ گئی، اور بہت چھوٹے سے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اس نے اپنے کو جو ہے مجھے لگتا ہے کہ جیسے ان کی ڈیوڑھی پہ اپنے زمینوں کو بیچ دیا یا اپنے ایمان کو بیچ دیا، ایمان کے سودا کر لیا، اور آئی ایس جیسی تنظیم کو کسی بھی حالات میں سپورٹ کرنا یہ بات بتاتا ہے کہ وہ اپنے ایجنڈے سے اور اپنے عقائد سے جو ہیں وہ جسے کہیے کہ وہ انہوں نے ایک نیا ایک راستہ طلب کیا ہے اپنی ترقی کا۔ آخری سوال میرے لیے، کیا یہ سارا جو کچھ ڈرامہ رچا گیا ہے سیریا کی رجیم چینج کرنے کا، دراصل نشانہ جو ہے وہ ایران ہے؟ بے شک ایران ہے ہی نہیں، مجھے یہ لگتا یہ ہے کہ اس سیریا میں پوری قوت کے ساتھ ایران کے پریزنٹیشن یا ایران کی موجودگی اور ایران میں القاعدہ اور آئی ایس اور دیگر ایسی طاقتوں کو ختم کرنے کی پوری کاوشیں کا مقصد بھی یہی تھا کہ اس جنگ کو انہیں یہ طے کرنا تھا کہ یہ دمشق میں لڑنی ہے کہ ایران میں لڑنی ہے۔ اگر دمشق میں کل چھوڑتے تو انہیں یہ ایران میں لڑنی ہے۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ سیریا کے بعد اسرائیل کا اور یو ایس کا دوسرا ٹارگٹ ایران ہوگا، اور اس کے نشان انہوں نے کل اپنے بیانات میں بھی دیے ہیں کہ ہم سیریا کے بعد جو ہے وہ ایران میں نیوکلیئر پہ اور دیگر دوسرے یعنی کہ جو بھی زمینی سطح کے اوپر ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایران کو کمزور کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین اکرام، آپ نے یہ گفتگو سنی اور امید کرتے ہیں جس طرح سے بابر اشرف صاحب امید کا دامن نہیں چھوڑتے، ہم بھی امید کا دامن نہیں چھوڑتے، اور امید کرتے یہ ہے کہ اس خطے میں امن بحالی ہوگی اور پوری دنیا پھر اس خطے کی طرف اسی انداز میں دیکھے گی جیسا دیکھا کرتی تھی۔ اطہر کاظمی کی یہ خاص رپورٹ، دا ٹائمز نیشن، لکھنؤ۔ دیکھتے رہیں ہر وقت دا ٹائمز نیشن 14۔